अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान में एक लफ्ज़ आता है अलका। इसका मतलब होता है लटकती हुई चीज़, जैसे कि जोंक। और साइंटिस्ट ने जब एम्ब्रियो को 24वें दिन पर माइक्रोस्कोप से देखा तो वो बिल्कुल वैसा ही नजर आया। ये इत्तेफाक नहीं था। और इस वीडियो में हम ऐसे 9 और राज डिस्कस करेंगे जो कुरान और मॉडर्न साइंस दोनों में छुपे हैं, खास तौर पर फर्स्ट ट्राइमेस्टर की डाइट के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी रेयर, ऑथेंटिक और दीनी साइंटिफिक इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि न्यू वीडियो आपसे मिस ना हो। इस वीडियो में हम 10 सवालों के जवाब ढूंढेंगे। फॉलिक एसिड क्यों जरूरी है, एक्स्ट्रा कैलोरीज लेनी चाहिए या नहीं, कोलिन क्या है, खजूर के बारे में, प्लांट आयरन एब्जॉर्प्शन, मॉर्निंग सिकनेस क्या है, कैफीन क्या है, हलाल और तैयब में क्या फ़र्क है, माइल्ड एनीमिया, और आखिर में एग्जैक्ट फूड लिस्ट जो आपको अपनी डाइट में बहुत हेल्पफुल साबित होगी। हर पॉइंट में कुरान या हदीस का रेफरेंस होगा, साथ ही साइंस का भी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सूरह मोमिनून आयत नंबर 12 से लेकर 14 में अल्लाह ने इंसान की तख्लीक के सारे मरहले बता दिए। नुतफा, फिर अलका, फिर मुदगा। अलका का मतलब है जोंक, जैसे लटकती हुई शक्ल। ये बिल्कुल वही स्टेज है जब डे 22 से लेकर डे 28 के दरमियान बेबी की न्यूरल ट्यूब, यानी कि जो ब्रेन और स्पाइनल कोड बनाती है, क्लोज हो रही होती है। इसी विंडो में अगर फॉलिक एसिड की कमी हो तो न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट का खतरा काफ़ी बढ़ जाता है, और ये WHO और CDC दोनों कंफर्म करते हैं। सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि ये स्टेज कंसीव होने के सिर्फ 3-4 हफ्तों बाद आती है, जब ज़्यादातर औरतों को पता भी नहीं होता कि वो प्रेग्नेंट है। इसीलिए स्कॉलर्स कहते हैं कि फॉलिक एसिड सिर्फ प्रेगनेंसी का सप्लीमेंट नहीं है, ये नियत की तैयारी है। यानी कि जब आप फैमिली प्लानिंग कर रहे हो तो फॉलिक एसिड जो है वो लेना स्टार्ट कर। एक्स्ट्रा कैलोरीज लेनी चाहिए या नहीं। एक मशहूर हदीस है तिरमिज़ी में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान के पेट से बुरा कोई बर्तन नहीं भरा, चंद निवाले ही काफ़ी हैं कमर सीधी रखने के लिए। ये प्रिंसिपल फर्स्ट ट्राइमेस्टर पर बिल्कुल फिट बैठता है, क्योंकि इस स्टेज में एक्स्ट्रा कैलोरीज की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती। वो ज़रूरत सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में आती है, वो भी थोड़ी सी। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो लोग 2 बंदों के लिए खाना समझकर ज़्यादा खाते हैं, उनमें गेस्टेशनल डायबिटीज़ का रिस्क साइंस के मुताबिक बढ़ जाता है। कोलिन क्या है? कोलिन एक ऐसा न्यूट्रिएंट है जो ब्रेन की वायरिंग बनाता है, और रिसर्च बताती है कि 90% से ज़्यादा प्रेग्नेंट औरतें इसको ज़रूरत से कम ले रही होती हैं। सबसे अच्छा सोर्स है अंडे की जर्दी। यहाँ एक दिलचस्प बात, इस्लामिक ट्रेडिशन में अंडे को हमेशा एक मुकम्मल तैयब ग़िज़ा समझा गया है। नबवी ग़िज़ा में गोश्त और अंडे जैसे प्रोटीन रिच फूड का जिक्र मिलता है, जो कि आज कोलिन का साइंटिफिकली सबसे अच्छा सोर्स साबित हुआ है। यानी जो चीज़ सदियों से अच्छा खाना समझी जाती थी, वो आज एक स्पेसिफिक ब्रेन न्यूट्रिएंट का नंबर 1 सोर्स निकली। सूरह मरियम आयत नंबर 25 में हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को लेबर पेन के वक्त खजूर के दरख्त को हिलाने का हुक्म दिया गया ताकि ताज़ा खजूर गिरें और वो खाएं। लेकिन कम लोग जानते हैं कि सही मुस्लिम के एक हदीस में है, जो शख्स सुबह अजवा खजूर खाए, 7 अजवा खजूर खाए, उस दिन उसे जहर और जादू नुकसान नहीं पहुँचाता। अब साइंस की तरफ आएँ। खजूर में पोटेशियम, नेचुरल शुगर्स और एक कंपाउंड होता है जो ऑक्सीटोसिन रिसेप्टर्स को एक्टिवेट करता है, वही हार्मोन जो लेबर कॉन्ट्रैक्शन को कंट्रोल करता है। 2011 के एक स्टडी में पता चला कि जिन औरतों ने लास्ट वीक्स में रोजाना खजूर खाए, उनका लेबर एवरेज 4 to 6 आवर्स छोटा रहा, बगैर किसी कॉम्प्लिकेशंस। ये सिर्फ बरकत वाली खुराक नहीं, ये एक मेजरेबल फिजियोलॉजिकल इफेक्ट है। पालक, दाल, बीन्स का आयरन, जिसे नॉन हीम आयरन कहते हैं, सिर्फ 2 से 10% ही एब्जॉर्ब होता है। लेकिन कुरान में अनार को 3 अलग जगहों पर जिक्र है, सूरत अल-अनाम और सूरत अल-रहमान में भी। इंटरेस्टिंग बात यह है कि अनार सिर्फ आयरन नहीं देता, बल्कि उसका विटामिन C कंटेंट उसी वक्त उस आयरन को एब्जॉर्प्शन को डबल से 3 गुना तक बढ़ा देता है। मतलब एक ही फल में आयरन भी है और उसका बूस्टर भी। यही वजह है कि न्यूट्रिशनिस्ट जो है वो अनार को नेचुरल आयरन इन्हेंसर कहते हैं, जबकि ये बात आमतौर पर पता नहीं होती लोगों को। अगर आप विटामिन C के साथ आयरन को लेंगे, यानी कि पालक के साथ अगर आप नींबू को लेंगे, तो उससे आपको जो है वो इसी तरह अनार वाला काम करेगा। अगर आप खाली सिर्फ पालक, दाल वगैरह लेंगे तो वो आपको कम आयरन प्रोवाइड करेगा एज कम्पेयर टू विटामिन C के साथ। सही है।
سورۃ الاحقاف آیت نمبر 15 میں اللہ فرماتا ہے کہ ماں نے اپنے بچے کو تکلیف کے ساتھ اٹھایا اور تکلیف کے ساتھ ہی جنم دیا۔ یہ آیت خود اس بات کی گواہی ہے کہ پریگنینسی کی تکلیف جس میں مارننگ سکنس بھی شامل ہے قرآن میں ڈائریکٹ اکنالج کی گئی ہے اور یہ ایک عظیم اجر کا ذریعہ ہے۔ سائنس کی طرف سے دیکھیں تو ایک انٹرسٹنگ فیکٹ یہ ہے کہ جن پریگنینسیز میں مائلڈ سے ماڈریٹ نوزیا ہوتی ہے ان میں مس کیریج کا رسک کم پایا گیا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ HCG ہارمون کا ہیلدی طریقے سے بڑھنے کی نشانی ہوتی ہے، یعنی جو تکلیف اکثر عورتیں بری علامات سمجھتی ہیں وہ دونوں دین اور سائنس کی نظر میں ایک پازیٹیو سائن ہو سکتی ہے۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 31 میں اللہ فرماتا ہے کھاؤ اور پیو لیکن اسراف مت کرو۔ کیفین کا سیف لمٹ سائنس کے مطابق 1 کپ ہے، یعنی کہ پورے دن میں آپ 1 کپ کافی یا پھر چائے پی سکتے ہیں۔ زیادہ کیفین پلیسنٹا کراس کر کے بیبی تک پہنچ جاتا ہے اور بیبی کا جسم اسے پروسیس کرنے میں بہت سلو ہوتا ہے، کبھی کبھی ایڈلٹ سے 7 گنا زیادہ وقت لگ سکتا ہے، یعنی اسراف نہ کرنا کا قرآنی اصول یہاں ایگزیکٹ سائنٹیفک نمبر کے ساتھ میچ کرتا ہے۔ قرآن ایک سے زیادہ جگہوں پر صرف حلال نہیں کہتا بلکہ حلالن طیبن کہتا ہے۔ حلال کا مطلب ہے پرمیسیبل، یعنی آپ کو پرمیشن ہے کھاؤ، لیکن طیب کا مطلب ہے پیور، صاف اور ہولسم، صاف کھانا ہو، یعنی صرف حلال میٹ خرید لینا کافی نہیں ہے۔ اگر وہ پروسیسڈ ہے، پریزرویٹیو سے بھرا ہے، نیوٹریشن اس میں کم ہے تو وہ حلال تو ہو سکتا ہے لیکن طیب نہیں، یعنی کہ اگر آپ حلال کمائی سے آپ برگر کھا رہے ہیں، آپ پیزا کھا رہے ہیں پریگنینسی میں تو وہ حلال تو ہے لیکن وہ آپ کے لیے طیب نہیں ہے، مطلب آپ کے لیے صاف چیز نہیں ہے، پریگنینسی میں آپ کے بچے کے لیے نقصان دہ ہے۔ تو آپ حلال بھی کھائیں اور طیب بھی کھائیں، اچھی چیزیں کھائیں، فروٹس کھائیں، سبزیاں کھائیں۔ پریگنینسی میں بلڈ والیوم 40 سے 50% تک بڑھ جاتا ہے لیکن ریڈ بلڈ سیلز جو ہے وہ اتنی ہی رفتار سے نہیں بڑھتا، اسی لیے مائلڈ انیمیا اتنی کامن ہوتی ہے۔ اب ایک بہت کم بتائی جانے والی بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجامہ یعنی کپنگ کی بہت فضیلت بتائی ہے، لیکن اسکالرس اور اسلامک فزیشینس نے ہمیشہ اسپیسیفکلی منع کیا ہے کہ پریگنینسی میں حجامہ نہ کروایا جائے کیونکہ اس سے انیمیا اور بھی شدید ہو سکتا ہے۔ یہ اس بات کی مثال ہے کہ اسلامک میڈیسن میں بھی کانٹیکسٹ اور ٹائمنگ کا خیال رکھا گیا، ہر چیز ہر وقت کے لیے نہیں ہوتی۔ اگر یہ 9 پوائنٹس آپ کے لیے بالکل نئی انفارمیشن تھی تو اسی وقت لائک بٹن دبائیے اور کمنٹ میں بتائیے کون سا پوائنٹ سب سے زیادہ حیران کرنے والا تھا۔ تو سمپلی ہم بات کرتے ہیں کہ آپ کو کیا کھانا چاہیے اور کیا اوائڈ کرنا چاہیے۔ روز آپ نے کھجور کھانے ہیں، 1 سے 2 انڈے کھانے ہیں، انار لازمی کھانے ہیں، ہری سبزیاں کھانی ہیں، سیزننگ فروٹس کھانے ہیں، جو سیزن والے پھل ہوتے ہیں وہ کھانے ہیں، وائٹامن سی کے ساتھ آئرن کھانا ہے، دالس، ڈیری پروڈکٹس اس کا حصہ بنائیں، اپنی ڈائٹ کا حصہ بنائیں، اور کس چیز کو اوائڈ کرنا ہے، کس سے بچنا ہے، ان پاسچرائزڈ ملک جو ہوتا ہے، زیادہ کیفین سے بچنا ہے، جنک فوڈ سے بچنا ہے، حجامہ سے بچنا ہے، آدھا پکا جو کھانا ہوتا ہے اس سے بچنا ہے۔ مطلب یاد رکھیں حلال کھائیں اور طیب کھائیں۔ اگر آپ کو یہ دین اور سائنس کا کمبینیشن پسند آیا ہے تو پلیز لائک کیجیے، اپنی پریگننٹ بہنوں تک شیئر کیجیے اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ ہر روز آپ کو نئی ویڈیو اسی طرح ملتی رہے۔ اللہ حافظ۔